आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी 3 मुल्कों जापान, पैपुआ न्यू गिनी और ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर रवाना हो गए हैं। वो जापान के शहर हिरोशिमा में G7 सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि G7 सरबराह कॉन्फ्रेंस में उनकी मौजूदगी खास तौर पर बामाना है, क्योंकि भारत इस साल G20 की सदारत के फराइज अंजाम दे रहा है। माली साल 2022-23 के दौरान तैयार किए जाने वाले दिफाई साजो सामान की मालियत पहली मर्तबा 1 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा हो गई है। भारत ने कहा है कि वो किसी भी तरह के खतरात से होने वाले मुमकिना नुकसानात को कम करने के मकसद से कुछ प्रोग्राम तैयार कर रहा है। और इटालियन ओपन टेनिस में रोम में आज रात खवातीन के सिंगल्स के सेमीफाइनल्स में एलिना रेबेकिना का मुकाबला जेलिना ओस्टापेंको के साथ, जबकि वेरोनिका कुद्रुमेतोवा का मुकाबला एनहेलिना कैलेनिना से होगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी 3 मुल्कों जापान, पैपुआ न्यू गिनी और ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर आज सुबह रवाना हो गए। अपने इस दौरे के पहले मरहले में जनाब मोदी जापान में G7 सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। वो जापान के वज़ीर-ए-आज़म फोमियो किशिदा की दावत पर वहां जा रहे हैं। नई दिल्ली में नामानिगारों से बात करते हुए खारजा सेक्रेटरी विनय मोहन क्वात्रा ने कहा कि G7 सरबराह कॉन्फ्रेंस में मौजूदा सदारत के लिए बहुत सी अहम तरजीहात तय की हैं। G7 सरबराह कॉन्फ्रेंस की इन वसी तरजीहात में न्यूक्लियाई हथियारों का खात्मा, इक्तसादी लचकदारी और सलामती, इलाकाई मामलात, आबो हवा और तवानाई, खुराक और सेहत और तरक्की शामिल हैं। कॉन्फ्रेंस में डिजिटाइजेशन और साइंस व टेक्नोलॉजी जैसी दीगर तरजीहात भी शामिल हैं, जिन्हें बहुत से इजलास के दौरान उजागर किया जाएगा। खारजा सेक्रेटरी ने कहा कि हिरोशिमा में मुनक़िदा इस सरबराह कॉन्फ्रेंस में भारत की शिरकत 3 बाकायदा इजलास के लिए मुख्तस होगी। 2 इजलास 20 मई को मुनक़िद होंगे और तीसरा जलसा 21 तारीख को मुनक़िद होगा। पहला जलसा खुराक, सेहत व तरक्की और सिनफी मुसावात से मुताल्लिक होगा। दूसरा जलसा आबो हवा, तवानाई और माहौलियात से मुताल्लिक होगा, जबकि तीसरे जलसे का उन्वान है पुरअमन, मुस्तहकम और खुशहाल दुनिया। G7 सरबराह कॉन्फ्रेंस से अलग वज़ीर-ए-आज़म मोदी G7 के बहुत से रहनुमाओं के साथ दोतरफा बातचीत भी करेंगे। जापान में ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कोमोरोस, कुक जज़ाइर, इंडोनेशिया, जनूबी कोरिया और वियतनाम नीज अक़वाम मुत्तहिदा समेत कुछ बैनुल अक़वामी तंजीमों को भी मदऊ किया है। वज़ीर-ए-आज़म हिरोशिमा में महात्मा गांधी के मुजस्समे की भी नकाब कुशाई करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि वो G7 मुल्कों और दीगर मदऊ शिराकतदार मुल्कों के साथ इन चैलेंजों पर तबादले ख्याल के सिलसिले में पुरुम्मीद हैं, जो दुनिया को दरपेश हैं और जिनसे इज्तिमाई तौर पर निमटा जाना जरूरत है। आज हिरोशिमा रवाना होने से पहले अपने बयान में जनाब मोदी ने कहा कि इस G7 सरबराह कॉन्फ्रेंस में खास तौर पर उनकी मौजूदगी बामाना है, क्योंकि इस साल G20 की सदारत के फराइज भारत अंजाम दे रहा है। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म किशिदा के साथ उनकी मुलाकात एक खुशगवार मौका है। जैसा कि भारत जापान सरबराह कॉन्फ्रेंस के लिए जनाब किशिदा ने हाल ही में भारत का दौरा किया था। वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी बताया कि वो हिरोशिमा G7 सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने वाले कुछ रहनुमाओं के साथ दोतरफा मीटिंगें भी करेंगे। पैपुआ न्यू गिनी के बारे में जनाब मोदी ने कहा कि ये भारत के किसी वज़ीर-ए-आज़म का इस मुल्क का पहला दौरा होगा। जनाब मोदी ने कहा कि वो भारत बहरुल काहिल जजीरों के ताउन फिपिक सोयम के फोरम की तीसरी सरबराह कॉन्फ्रेंस की मेजबानी 22 मई को पैपुआ न्यू गिनी के वज़ीर-ए-आज़म जेम्स मरापे के साथ मुश्तरका तौर पर करेंगे। उन्होंने बहरुल काहिल के सभी 14 जजीराती मुल्कों पिक का शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने इस अहम कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए दी गई दावत को कबूल किया। फिपिक का आगाज वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने 2014 में फिजी के अपने दौरे के दौरान किया था। ऑस्ट्रेलिया में अपनी मसरूफात के बारे में वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने कहा कि वो वज़ीर-ए-आज़म अल्बनीज़ की दावत पर सिडनी जा रहे हैं। जनाब मोदी ने कहा कि वो दोतरफा मुलाकात के तईं पुरुम्मीद हैं, जो दोतरफा ताल्लुकात का जायजा लेने का एक मौका भी होगा। वज़ारत दिफा ने कहा है कि माली साल 2022-23 के दौरान तैयार किए जाने वाले दिफाई साजो सामान की मालियत पहली मर्तबा 1 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा हो गई है। वज़ारत ने कहा कि ये मालियत फिलहाल 1,06,800 करोड़ रुपए है
اور اس میں بقیہ پرائیویٹ دفاعی صنعتوں کی طرف سے حاصل ہونے والے اعداد و شمار کے بعد مزید اضافہ ہوگا۔ 2022-23 کے دوران تیار کیے جانے والے دفاعی ساز و سامان کی مالیت پچھلے مالی سال کے مقابلے 12% سے بھی زیادہ ہے۔ پچھلے سال یہ مالیت 95,000 کروڑ روپے تھی۔ وزارت نے ایک بیان میں کہا ہے کہ حکومت دفاعی صنعتوں اور ان سے وابستہ ایسوسی ایشنوں کے ساتھ لگاتار کام کر رہی ہے تاکہ انہیں درپیش چیلنجوں کو دور کیا جا سکے اور ملک میں دفاعی ساز و سامان اور زیادہ تیار کیا جا سکے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے کہا ہے کہ وہ ایسے پروگرام تیار کر رہا ہے جن پر عمل کر کے سبھی طرح کے خطرات کے امکانی نقصانات کو کم کیا جا سکے، جس میں زمینی تودے گرنے، خوراک، زلزلے، شدید گرمی اور بجلی گرنا بھی شامل ہے۔ وزیراعظم کے پرنسپل سیکرٹری پی کے مشرا نے کہا کہ بھارت قدرتی آفات کی وجہ سے درپیش خطرات کو کم کرنے کے معاملے کو انتہائی اہمیت دیتا ہے کیونکہ یہ عوام سے متعلق پالیسی کا ایک مرکزی معاملہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے قدرتی آفات کے خطرات کو کم کرنے کے لیے مختص رقوم میں خاطر خواہ اضافہ کیا ہے۔ جناب مشرا نے یہ بات 2015 اور 2030 کے درمیان قدرتی آفات کے امکانی خطرات کو کم کرنے سے متعلق سندائی فریم ورک SFDRR کے وسط مدتی جائزے سے متعلق اعلیٰ سطح کی ایک میٹنگ کے دوران اقوام متحدہ کے صدر دفتر میں خطرات کو کم کرنے سے متعلق مرکز کی اس میٹنگ میں کہی۔ کرناٹک کے گورنر تھاور چند گہلوت نے کانگریس قانون ساز پارٹی کے رہنما سدارمیا کو وزیر اعلیٰ اور ڈی کے شیو کمار کو نائب وزیر اعلیٰ کے طور پر کابینہ کے ارکان کے ساتھ حلف لینے کے لیے مدعو کیا ہے۔ جناب سدارمیا کو لکھے گئے خط میں کہا گیا ہے کہ حلف برداری کی تقریب کانتی راؤ اسٹیڈیم میں کل دوپہر 12:30 بجے منعقد ہوگی۔ اسی دوران کانگریس قانون ساز پارٹی کی میٹنگ بنگلورو میں کل شام منعقد ہوئی۔ جناب شیو کمار نے میٹنگ میں سدارمیا کو کانگریس قانون ساز پارٹی کے نئے رہنما کے طور پر منتخب کرنے کی قرارداد پیش کی اور میٹنگ میں موجود سبھی ارکان نے اتفاقی رائے سے اس کی توثیق کر دی۔ ہمارے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ کل منعقد ہونے والی حلف برداری کی اس تقریب کے لیے کانتی راؤ اسٹیڈیم میں وسیع حفاظتی انتظامات کیے گئے ہیں۔ کانگریس کی سابق صدر سونیا گاندھی اور ان کے بیٹے راہل گاندھی نیز ان کی بیٹی پرینکا گاندھی کو اس تقریب میں شرکت کے لیے مدعو کیا گیا ہے۔ کانگریس کے قومی صدر نے تمل ناڈو کے وزیر اعلیٰ M.K. اسٹالن، مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی، بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار اور قومی کانفرنس کے سربراہ فاروق عبداللہ کو اس تقریب میں شرکت کے لیے مدعو کیا ہے۔ CPIM کے رہنما سیتارام یچوری کو بھی مدعو کیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے مغربی بنگال حکومت کی ریاست میں فلم دا کیرلا اسٹوری دکھائے جانے پر پابندی کے حکم پر روک لگا دی ہے۔ چیف جسٹس DY چندرچوڑ کی سربراہی میں ایک بینچ نے کہا کہ فلم کو فلم سرٹیفکیشن کے مرکزی بورڈ کی جانب سے منظوری مل چکی ہے، لہذا امن و قانون برقرار رکھنا ریاستی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ بینچ نے کہا کہ پابندی لگائے جانے کے مغربی بنگال حکومت کے حکم پر عمل نہیں کیا جا سکتا۔ آج رات روم میں اٹالین اوپن ٹینس کے خواتین کے سنگلز کے سیمی فائنل میں موجودہ ومبلڈن چیمپئن ایلینا ربیکینا کا مقابلہ فرینچ اوپن کی سابق فاتح جیلینا اوستاپینکو سے ہوگا۔ دوسرے سیمی فائنل میں روس کی ویرونیکا کا مقابلہ یوکرین کی اینہیلینا سے ہوگا۔ مردوں کے سنگلز میں کل سیمی فائنل میں ڈینیل میدویدیو کا مقابلہ اسٹیفینوز سے ہوگا۔ مردوں کے سنگلز کے دوسرے سیمی فائنل میں کل ہولگر رون کیسپر رود کا سامنا کریں گے۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیراعظم نریندر مودی 3 ملکوں جاپان، پیپوا نیو گنی اور آسٹریلیا کے دورے پر روانہ ہو گئے ہیں۔ وہ جاپان کے شہر ہیروشیما میں G7 سربراہ کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ وزیراعظم نے کہا ہے کہ G7 سربراہ کانفرنس میں ان کی موجودگی خاص طور پر بامانہ ہے کیونکہ بھارت اس سال G20 کی صدارت کے فرائض انجام دے رہا ہے۔ مالی سال 2022-23 کے دوران تیار کیے جانے والے دفاعی ساز و سامان کی مالیت پہلی مرتبہ 1 لاکھ کروڑ روپے سے زیادہ ہو گئی ہے۔ بھارت نے کہا ہے کہ وہ کسی بھی طرح کے خطرات سے ہونے والے ممکنہ نقصانات کو کم کرنے کے مقصد سے کچھ پروگرام تیار کر رہا ہے۔ اور اٹالین اوپن ٹینس میں روم میں آج رات خواتین کے سنگلز کے سیمی فائنل میں ایلینا ربیکینا کا مقابلہ جیلینا اوستاپینکو کے ساتھ، جبکہ ویرونیکا کدرمیتوا کا مقابلہ اینہیلینا کالینینا سے ہوگا۔ خبریں ختم ہوئی۔